अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करام, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कलंदरों के कलंदर हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का ऐसा वाक़या जिसे सुनकर शायद आपके होश उड़ जाएंगे, आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और फहशा औरतों का। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, वो औरत जो पैसों की खातिर बदफैली को अंजाम देती थी। जब हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ऐसे ही बदकिरदार और बदफैली करने वाली औरतों के इलाके में दाखिल हुए तो वहाँ पर एक ऐसी करामत सरजद हुई कि वहाँ के मर्द और औरत सब पागल हो गए, परेशान हो गए। और क्या हुआ ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब सहवन शरीफ में मुस्तकिल सुकूनियत इख्तियार कर चुके और उन्होंने मुस्तकिल सुकूनियत इख्तियार करने का फ़ैसला किया तो आप उस जगह पर आकर ही क़याम पजीर हुए जहां आज आपका मज़ार अक़दस मौजूद है। आप सरकार लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब यहाँ यानी कि सहवन शरीफ तशरीफ़ लाए तो उस दौर में इस इलाके में कोई अच्छा या नेक काम नहीं होता था, बल्कि यहाँ तो फाहशा औरतों ने अपने अड्डे बना रखे थे। पूरे सहवन शरीफ में सरकार लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की निगाह इसी मुकाम पर आकर ठहरी, क्योंकि आपने इसी मुकाम को शोहरत दुआम बख्शने का ख्याल फरमा लिया था। आप हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आमद किसी बादशाह की आमद न थी कि शोहरत या हुजूम का तहलका मचना था, बल्कि ये आमद तो एक फ़कीर दुर्वेश, एक कामिल सूफ़ी की आमद थी। चुनांचे उस इलाके में कारोबारी सिलसिले में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि वो लोग इस वली कामिल और आफताब रूहानी से बेखबर थे। फहाशा औरत उसी तरह बन सच के तैयार हुई और उनके ग्राहक उसी तरह बेझिझक सज धज से आए। उनमें से किसी को मालूम न था कि उनके इस इलाके में कितने आली शान और कितने आला मकाम दर्जे के बुजुर्ग मौजूद हैं और यहाँ पर वो आ चुके हैं। हाँ, मगर उन्होंने ये ज़रूर देखा कि एक फ़कीर ने यहाँ पर डेरा डाल दिया है। उन्होंने इस बात को अहमियत न दी। उन लोगों ने सोचा ये फ़कीर दरवेश है, जल्दी यहाँ से किसी दूसरे इलाके का रुख करेंगे। लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि ये दरवेश तो ता क़यामत तक यहाँ ही क़याम करने वाले हैं, यहाँ ही क़याम करने के लिए आए हैं, बल्कि यूँ कहिए कि उनके इलाके की तकदीर बदलने आए थे। क्योंकि जहाँ ऐसे औलिया अल्लाह मकाम करते हैं वहाँ के तो भाग ही खुल जाते हैं। नाज़रीन मोहतरम, वहाँ के लोग ये सोच भी नहीं सकते थे कि यही वली कामिल उस गैर मारूफ इलाके के ऐसे सुल्तान बन जाएंगे और ऐसे वजह शोहरत बन जाएंगे कि हर जानने वाला इस इलाके को हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से ही जानेगा। दीन वाले इस इलाके को इन बुजुर्ग, इन दरवेश के नाम की निस्बत से ताज़ीम देंगे। इस इलाके की इज्जत यही बुजुर्ग बन जाएंगे, इस इलाके की जीनत यही बुजुर्ग बन जाएंगे और इनके नाम से ही इस पूरे इलाके को बल्कि इस खित्ते को जाना जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, क्योंकि यहाँ अल्लाह के एक नेक और बरगुज़ीदा बंदे जलवागर हो चुके थे तो धीरे धीरे अब बुराई का खात्मा तो होना तय हो चुका था। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, जो खात्मा तय हुआ था वो इस तरह तय हुआ कि हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की बहुत सारी करामतें यहाँ पर ऐसी सरजद हुई कि लोग ईमान लाने पर मजबूर हो गए। नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आमद होने से अब वहाँ ये हो रहा था कि जिस फाहशा औरत के पास उसका ग्राहक आ रहा था वो अपने गलीज और नापाक मकसद में कामयाबी नहीं हो पा रहा था। वो जो फाहिश की नीयत से आ रहा था वो फाहिश की नीयत पूरी नहीं हो रही थी और सारे मामलात इनके, बुरे काम इनके, बदकारियाँ, बदगुमानियाँ सब खराब होती जा रही थी। वो सब लोग परेशान हो गए क्योंकि उन लोगों को ना तो कोई बीमारी थी ना कोई मर्ज, फिर वो ये नापाक ख्वाहिश को अंजाम क्यों नहीं दे पा रहे थे। अगरचे इक्का दुक्का के साथ ये मामला गुजरता तो वो लोग इत्तेफाक समझते, लेकिन हाल ये था कि कोई भी मर्द नापाक गलीजी मकसद को पूरा नहीं कर पा रहा था। वो किसी भी औरत के साथ जिस्मानी ताल्लुक बना ही नहीं पा रहा था। जब हर फाहिशा औरत, हर ग्राहक मर्द के साथ यही मामला हुआ तो ये सब परेशान हो गए कि आखिर ये माजरा क्या है। जब ये बात उस पूरी बस्ती में फैली तो उन लोगों ने ध्यान देना शुरू किया कि आखिर ऐसी कौन सी गैर मामूली बात हुई है कि ये सूरत हाल यहाँ पर पैदा हो गई है
اور کوئی بھی شخص کسی بھی فاحشہ عورت سے تعلقات نہیں بنا پا رہا ہے۔ فاحشہ عورتیں اور وہ سارے عیاش مرد اکٹھے ہو گئے اور اس مسئلے پر بحث کرنے لگے، مگر ساری بحث ناکامیاب اور فضول ثابت ہوئی، کیونکہ بظاہر ان مردوں میں کوئی نقص یا کمی نہ تھی اور نہ ہی ان عورتوں میں کوئی کمی تھی۔ وہ سب یہی سوچ میں مصروف تھے کہ اسی دوران ان لوگوں میں موجود ایک شخص نے بتایا کہ بستی میں ایک درویش آیا ہے جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے اور اس کے ساتھ ایک نوجوان بھی ہے، مگر دونوں بڑے خاموشی سے کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں۔ اس شخص کی بات سن کر اب ان لوگوں نے سوچ لیا کہ یہ سارا کیا دھرا جو ہے ان درویشوں کا ہی ہے۔ اس کے بعد دھیرے دھیرے ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ تو صاحب کشف و کرامت بزرگ ہیں۔ وہ سب لوگ ایک ساتھ آپ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہو گئے، مگر آپ نے کسی کو اہمیت نہ دی اور اپنی مستی میں بیٹھے رہے، نہ کسی کو نصیحت کی اور نہ کسی کو استقبال کیا۔ آہستہ آہستہ لوگ آپ کے پاس جمع ہونا شروع ہوئے اور ان لوگوں نے آپ کے اس اخلاق کریمانہ کو دیکھ کر اور آپ کے اس بزرگی کو دیکھ کر اپنے اس برے کام کو چھوڑ کر توبہ کی اور سرکار لال شہباز قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ سے راہ ہدایت حاصل کر لی۔ دوسری حیران کرنے والی بات یہ ہوئی کہ یہ علاقہ ایک عرصہ مدت سے اپنی شادابی یعنی کہ وہاں پر ہرا بھرا جو علاقہ تھا وہ کھو چکا تھا۔ اب وہاں پر سوکھے والے حالات تھے، مگر جیسے ہی یہ معاملہ ہوا کہ آپ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ یہاں پر تشریف لائے، یہاں پر جلوہ فرما ہوئے، تو یہ علاقہ پھر سے سرسبز و شاداب ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، جیسے ہی ان لوگوں نے حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے ہاتھوں پر توبہ کی اور اپنے برے کام سے توبہ کی تو ان کے معاملات پھر سے صحیح ہو گئے اور ان میں سے کئی لوگ تو صحتیاب اور تندرست ہو گئے۔ ناظرین محترم، اللہ کے ولی کی بارگاہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو راہ ہدایت بخش دی اور ان لوگوں کو نیک راہ پر لے آیا۔ جیسے ہی یہ معاملات سب طرف روشن ہوئے تو حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کی شہرت اب جگہ جگہ پھیلنے لگی۔ پورے سہون شریف میں یہ بات عام ہو گئی کہ آپ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ ایک بڑے ہی عظیم الشان اور اعلیٰ مقام بزرگ ہیں، ایک ایسے درویش ہیں جن کے رہتے کوئی گناہ نہیں کر پا رہا ہے، جن کے رہتے کوئی بد کرداری، بد اخلاقی اور بد فعل انجام نہیں دے پا رہا ہے۔ تو لوگ آپ کا خوف بھی کرنے لگے اور آپ کی طرف متوجہ بھی ہونے لگے۔ ناظرین محترم، آپ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ جیسے ہی اس علاقے میں جلوہ افروز ہوئے، وہاں سے برائی کا خاتمہ ہوتا گیا اور نیکی وہاں پر پھیلتی گئی۔ ناظرین محترم، آپ کی برکت سے، آپ کے قدم مبارک کی برکت سے وہاں پر پوری طرح سے یہ فحاشی کا کام اب بند ہو چکا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ولی کامل کی برکت سے، اس ولی کامل کی آمد سے وہاں پر سارا فحاشی کا کام اور بدفعلی کا کام بند کروا دیا تھا۔ یہ شان ہے ہمارے رب کی اور یہ شان ہے رب کے مقبول اور برگزیدہ بندوں کی۔ واللہ اعلم بالصواب۔ ناظرین محترم، اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں دمادم مست قلندر ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ پاس میں دیے گئے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والے ہر نئے واقعے کی، نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچتی رہے۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔